वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले साबिक वजीर दिफा नून लीग के नायब सदर खुर्रम दस्तगीर की गुफ्तगू आपने सुनी। इस वक्त मारूफ मुसन्निफ अमरीका में मुकीम है शुजा नवाज साहब हमारे साथ मौजूद है। शुजा नवाज साहब, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के 2 माह में अमरीका के 2 दौरों को आप किस तनाजुर में देख रहे हैं? बड़ा सिग्निफिकेंट इसे कहा जा रहा है, सिफारती पॉइंट ऑफ व्यू से भी, दिफाई पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और इन द मीन टाइम इस कॉन्टेक्स्ट में भी तज्जिया दीजिएगा कि इंडिया और अमेरिका में कशीदगी काफ़ी बढ़ चुकी है। आदिल, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का जो पहला दौरा था वो बहुत तारीखी था, इसलिए कि एक तरह से सदर ट्रंप ने उनकी इतनी प्रमोशन की मुल्क के अंदर और मुल्क से बाहर भी। सबको ये पता चल गया कि सदर ट्रंप के नज़दीक वो सबसे अहम शख्सियत है पाकिस्तान की सियासत में, और ज़ाहिर है कि पाकिस्तान की मिलिट्री में। और फिर उनके साथ प्राइवेट जो लंच किया, ये आम तौर पे हेड ऑफ स्टेट के साथ होता है, हेड ऑफ गवर्नमेंट के साथ होता है। तो ये पहली दफ़ा है कि एक आर्मी चीफ जो कि हेड ऑफ स्टेट भी नहीं है और हेड ऑफ गवर्नमेंट भी नहीं है, उन्हें मदऊ किया गया एक प्राइवेट लंच के लिए वाइट हाउस में। तो बहुत अहम था वो। और जाहिर है कि हमें नहीं पता क्या तफसीलात थी उनकी बातचीत में, लेकिन काफ़ी जो मेरे जहन में बातें आती हैं वो मैं शेयर कर देता हूँ। एक तो ये कि ईरान का मसला था, और वो सदर ट्रंप जानते थे कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की ट्रेनिंग भी हुई थी ईरान में, स्टाफ कॉलेज भी कहते हैं कि उन्होंने वहाँ से किया था। और फिर मई में उन्होंने एक दौरा भी किया था तेहरान का, तो फर्स्ट हैंड सदर ट्रंप को एक ब्रीफिंग भी मिल सकी। और मैं समझता हूँ कि सदर ट्रंप चाहते हैं कि वो एक नई न्यूक्लियर डील ईरान के साथ करें जो कि ओबामा की डील से बेहतर हो, और उसके लिए पाकिस्तान की बहुत अहम ज़रूरत होगी कि ईरान को किसी तरह से उस पर माइल किया जाए, और उस खत्ते में ईरान को एक ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटी सौंपी जाए कि वो अफ़गानिस्तान में और वस्ती एशिया में भी, और पाकिस्तान के साथ जो रिलेशनशिप है वो नए सिरे से कायम हो, और अमेरिका अपने सैंक्शंस हटा दे, जिससे कि पाकिस्तान को भी फ़ायदा होगा और फिर भारत को भी, अगर ईरान पाकिस्तान इंडिया पाइपलाइन खुल जाती है। तो मैं समझता हूँ कि ईरान का मसला बहुत बड़ा है। उसके अलावा आप जानते ही हैं कि जनरल एरिक कुरेला ने अपनी टेस्टिमनी में कहा था कि पाकिस्तान फिनोमिनल पार्टनर है, ज़बरदस्त पार्टनर है काउंटर टेररिज्म में। तो जाहिर है कि कई सालों से, बल्कि मैं कहूँगा कि पिछले 2 दिहाई में अमेरिका और पाकिस्तान की ये जो रिलेशनशिप है ये बहुत कायम रही है और बढ़ रही है, क्योंकि अमेरिका चाहता है कि किसी तरह से पाकिस्तान के थ्रू वो नज़र रख सके अफ़गानिस्तान पे और वस्ती एशिया पे, और फिर ज़ाहिर है चीन पे भी। अब पाकिस्तान को ज़ाहिर है चीन और अमेरिका के ताल्लुकात का एक तवाज़ुन रखना पड़ेगा। तो वो ये पहली विज़िट थी। ये दूसरी विज़िट मैं समझता हूँ कि ये एक पर्सनल लेवल पे और दूसरी प्रोफेशनल लेवल पे, क्योंकि जनरल एरिक कुरेला सेंटकॉम के कमांडर रहे हैं पिछले 3 साल से, ठीक, और उनकी रिटायरमेंट अब हो रही है। तो ये एक कर्टसी होती है कि जो फेलो ऑफिसर्स हैं उनके, जिनके साथ उनकी रिलेशनशिप है सेंटकॉम के एरिया ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी में, वो आए और अटेंड करें उनकी फेयरवेल सेरेमनी। और उसी मौके पे चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ के साथ भी मुलाकात हुई। उसके अलावा आपने देखा होगा कि भारतीय मीडिया ने कोई बहुत मनगढ़ंत रिपोर्टें निकाली। जो भी फील्ड मार्शल पाकिस्तान को दिफा को जो भी होगा नाकाबिले तस्खीर करार देगा, और ये भी कहेगा कि अगर एग्रेशन होती है तो मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। लेकिन जिस अंदाज से, जिस भोंडे अंदाज से इंडियन मीडिया उसको पेश कर रहा है कि पाकिस्तान के एटमी असासे जो हैं वो दहशत गर्दों के हाथ लग सकते हैं, और कोई ऐसा लग रहा है कि बौखलाहट का शिकार हो चुके हैं वो। नहीं, जाहिर है बौखलाहट तो रिफ्लेक्ट हो रही है, लेकिन ये मेरे नज़दीक बिल्कुल मनगढ़ंत रिपोर्ट्स थी। और फील्ड मार्शल मुनीर ने जो पहली विजिट में भी तारकीन वतन जो डायस्पोरा पाकिस्तानी थे उनके साथ बातचीत की, थिंक टैंकर्स के साथ बात की,
جو رپورٹ ابھی آئی ہے ٹیمپا سے، انہوں نے انہی موضوع پہ بات پھر کی کہ کتنا وہ سمجھتے ہیں کہ غیر ملک میں جو پاکستانی رہ رہے ہیں ان کا کتنی عزت ان کی کرنی چاہیے اور وہ کتنا پاکستان کی مدد کر سکتے ہیں. لیکن جو باتیں رپورٹ کی گئی، میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی بھی ان کی جگہ پہ ہو تو ظاہر ہے وہ سوچے گا تو ضرور کہ ہمارے پاس کیا قوت ہے، اور اگر انڈیا نے کچھ حملہ کرنے کی کوشش کی یا دھمکی دینے کی کوشش کی تو پاکستان نے ابھی بھی جو جواب دیا وہ منہ توڑ جواب تھا. اور انڈیا کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر انڈیا اور پاکستان کی جنگ ہوتی ہے تو وہ تمام دنیا پہ اس کا اثر ہوگا. اس پہ میں نے کئی دفعہ پہلے بھی کافی تفصیل میں بات کی ہے کہ جی بالکل 17 شہر جو ہیں وہ برباد ہو جائیں گے، اور ناردرن ہیمسفیئر جو ہے وہ نیوکلیئر ونٹر 6 مہینے کے لیے آپ کو سورج نہیں نظر آئے گا ناردرن ہیمسفیئر میں. تو یہ دنیا سمجھتی ہے، اور یہ ضروری نہیں ہے کہ انڈین میڈیا اس بات کو اچھالے. اچھا نواز صاحب، اس پوری صورتحال میں خطے میں پاکستان کی جو اسٹریٹجک پوزیشننگ بن چکی ہے، اگر ایران کے کانٹیکسٹ میں دیکھیں یا ڈونلڈ ٹرمپ اور مودی کے معاملات جس نہج تک پہنچ گئے ہیں، کتنی پاکستان کی اہمیت بڑھ چکی ہے اور ہمیں کتنا کیئرفل ہو کے آگے بڑھنا چاہیے؟ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو چاہیے کہ وہ جو چیز یا جو انہوں نے ایکشن لینے ہیں اپنے فائدے کے لیے اور امریکہ کے ساتھ بہتر تعلقات کرنے کے لیے، وہ اس پہ کانسنٹریٹ کرے. انڈیا نے ایک طرح سے میں کہوں گا کہ فٹ بال میں کہتے ہیں نا کہ اون گول کیا. یہ پچھلے مہینے ڈیڑھ میں انڈین حکومت نے بہت سی ایسی چیزیں کی جو کہ بالکل ناممکن تھی پہلے. اتنی اچھی ریلیشن شپ تھی. پرائم منسٹر مودی پہلے فارن ڈگنیٹری تھے جو وائٹ ہاؤس آئے تھے ٹرمپ کے وائٹ ہاؤس آنے کے بعد، لیکن جو انہوں نے پوزیشنز لی اور جس طرح سے پبلک سٹیٹمنٹس دی، اس سے ظاہر یہ ہوتا تھا کہ انڈیا سمجھتا ہے کہ وہ ایک بہت بڑا پاور ہے اور کسی طرح سے امریکہ کے ساتھ وہ ایک جنگ کرے گا. اور ایک دو فگرز میں اگر آپ کو بتاؤں کہ انڈیا کی ٹوٹل ٹریڈ جو ہے وہ اس وقت امریکہ کے ساتھ تقریباً 128.9 بلین ڈالر ہے ہر سال کی، لیکن ان کا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ تقریباً 45.8 بلین ڈالر ہے. تو بہت بڑا ڈیفیسٹ ہے، اور ٹرمپ نے شروع سے اعلان کیا تھا کہ ہم یہ ڈیفیسٹ کو زیرو کرنا چاہتے ہیں. انڈیا نے بجائے وہ کرنے کے بہت ایک قسم کی وہ کہتے ہیں پاکستان میں کہ تڑی دکھائی کہ ہم کریں گے جو کریں گے، اور روس کے ساتھ ہمارے تعلقات بہت اچھے ہیں. تو 25% کا ٹیرف ان پہ عائد ہوا اور اس کے اوپر 25% اور. اب یہ سمجھنا ضروری ہے کہ 27 اگست تک ڈیڈ لائن ہے یہ انڈیا یو ایس ٹریڈ ریلیشنز کی بات چیت مکمل کرنے کی. لیکن بہت سی چیزیں اس میں اب آ رہی ہیں. اب ایک رپورٹ رائٹرز کی یہ بھی ہے کہ راج ناتھ سنگھ جو کہ وزیر دفاع ہیں بھارت کے، ان کا یو ایس ٹرپ کینسل ہو گیا. انڈین گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ یہ غلط رپورٹ ہے، لیکن رائٹرز نے انٹرنل آفیشلز کے ساتھ بات کی اور انہوں نے کہا کہ یہ ٹرپ کینسل ہوگی. اور یہ بہت اہم ٹرپ تھی کیونکہ اس کے دوران راج ناتھ سنگھ امریکہ سے بہت خریداری کر رہے تھے، جو کہ صدر ٹرمپ کو بہت پسند ہے جب خریداری ہوتی ہے. میں اس کی تفصیل آپ کو یہ بتاؤں، اس کے 6 بوئنگ ریکانسنس ایئر کرافٹ تھے P-81s، اس میں اسٹرائکر کامبیٹ وہیکلز تھی، اس میں جیولن اینٹی ٹینک میسائلز تھے. تو یہ صرف بوئنگ کی جو ڈیل تھی وہ 3.6 بلین ڈالر کی تھی. تو یہ کافی نقصان ہوگا انڈیا کو. اس کے علاوہ انڈیا نے ایک بہت پبلک پوزیشن لی ہے برکس میں. آپ کو پتا ہے برکس ایک مجموعہ ہے برازیل، رشیا اور چائنا کا. تو انڈیا نے ان کی طرف بہت اب رخ کر دیا امریکہ کے خلاف ایک قسم کا محاذ کھڑا کرنے کے لیے. اور پھر کئی دفعہ کہا ہے کہ ہم روس سے تیل برقرار رکھیں گے اور ان سے امپورٹ کریں گے ایٹسیٹرا. لیکن نئی رپورٹس اب آ رہی ہیں کہ وہ اب نائجیریا کی طرف بھی جا رہے ہیں کہ وہاں سے
तेल ले रूस के बजाय। तो मुझे लगता है कि अब अगले हफ्ते 10 दिन में ये कुछ फैसले होंगे जो कि भारत ने करने होंगे, नहीं तो उनको सदर ट्रम्प का गुस्सा जो है वो उन पे आके ठहरेगा। और मैं आपको कोट करता हूं कि सदर ट्रम्प ने क्या कहा था जब उन्होंने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर साइन किया टैरिफ्स के ऊपर। तो उन्होंने कहा कि इट्स ओनली 8 hours, it's only been 8 hours and you are going to see a lot more। तो एक ये बहुत बड़ी धमकी थी इंडिया के खिलाफ, और मैं समझता हूँ कि बहुत ज़रूरी है कि इंडिया को ये समझना चाहिए। शुजा नवाज साहब अमेरिका से हमारे साथ मौजूद थे, मारूफ मुसन्निफ हैं और मुफक्किर भी हैं। वक्त हुए चाहता है एक ब्रेक का, जिसके बाद पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर जमान कायरा साहब और तहरीक इंसाफ के रहनुमा डॉक्टर हमायूं मोमन हमें ज्वाइन करें।